समझो नाज़रीन, प्रोग्राम खबर से खबर व नादिया मिर्ज़ा में खुश आमदीद। हालात एक तो सियासी तौर पर हम वैसे ही देख रहे हैं कि अदम इस्तेहकाम है, दूसरी तरफ जो दहशत गर्दी की कार्रवाइयाँ हैं वो मज़ीद, अगर अल्लाह ना करे वो बढ़ती हैं तो मज़ीद मुल्क इंस्टेबिलिटी की तरफ जा सकता है। लेकिन उसके लिए तैयारियां क्या हैं, उसके लिए ज़िम्मेदारों का तयन कौन करेगा और ज़िम्मेदारी लेगा कौन, इस पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। मैं बात कर रही हूँ सवात, खैबर पख्तूनख्वा के इलाके सवात की, जहाँ पे हमने पिछले दिनों देखा कि वहाँ पे जो मुजाहिरीन थे वो सड़कों पे थे, जो शहरी हैं वहाँ पे वो सड़कों पे हैं, लेकिन इंतज़ामिया कहाँ है ये हमें नज़र नहीं आ रहा। उसके अलावा अगर सियासी हम बात कर लें तो इमरान खान साहब आज कराची में जलसा कर रहे हैं और एक दफ़ा फिर उनका मुतालबे तमाम के तमाम वही हैं, लेकिन जो इंतज़ार है यानी फ़ाइनल कॉल का जो उन्होंने पिछले 3 महीने से देनी है वो उसकी तारीख अभी तक नहीं मिल रही। तारीख मिल नहीं रही, दी नहीं जा रही, क्यों नहीं दे रहे, बड़े सवाल है जो हमने आज के प्रोग्राम में उठाने हैं। लेकिन उसके इमरान खान साहब आज कराची में जब थे तो वो क्या कह रहे थे, एक छोटा सा क्लिप है वो सुनते हैं। इस बार इंशाल्लाह फेडरल गवर्नमेंट भी आएगी और सिंध की गवर्नमेंट भी आएगी। ये जो डाकू राज है, सिंध का भी डाकू राज और जो शरीफ माफिया, इन दोनों के करप्शन के केस माफ किए गए, ये दूसरी दफा इनको एनआरओ मिला। आप सब तैयार हो जाएं, मैं एक कॉल देने वाला हूँ। ख्वाजा आसिफ साहब आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करे थे, वहाँ उन्होंने बड़ी अहम बात की है और वही बात जो इमरान खान साहब एक मुतालबा लेके पिछले तकरीबन 6 मिल रहे हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने उस पर क्या कहा, एक छोटा सा क्लिप सुनते हैं। अदालतों ने ये फैसले दिए हैं बरीयत के, चाहे वो मरियम नवाज का है या शहबाज शरीफ का है या हमजा शहबाज का है, ये दफ्तरों में बैठ के गोगी की तरह फैसला नहीं हुआ। आइन के मुताबिक वक्त पे इंशाल्लाह इंतखाबात होंगे, ये एक डिस्क्रेशन है हमारे पास, आइन इजाज़त देता है वक्त से पहले इंतखाबात हो सकते हैं। अगर हमें जो फैसला किया उससे पेशतर इंतखाबात का, तो वो पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत का इंशाल्लाह ताला फैसला। मियां शहबाज शरीफ की सरबराही में जो पीडीएम की हुकूमत है, पीडीएम की पार्टियां फैसला करेंगी, वो किसी दबाव में या किसी डिक्टेशन के ऊपर फैसला नहीं होगा। ख्वाजा आसिफ साहब ने ये बात की है कि अगर कि हमें इंतखाबात जल्दी भी कराने पड़े तो अवाम के मफाद में होगा, किसी प्रेशर पर नहीं होगा। तो डेफिनेटली प्रेशर पर आप नहीं करेंगे, लेकिन सवाल ये है कि ये बातें भी क्या डिस्कस हो रही हैं। फैसल करीम कुंडी साहब और शहरी रहमान साहब आज सवात के अमन को लेकर, सवात पे जो हालात हैं उन पर उन्होंने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, क्या कह रहे थे वो भी सुनते हैं। साल से पीटीआई की हुकूमत है इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में, इल्ज़ामात लगाना बहुत आसान बात है। क्या आज हमें इमरान खान साहब बता सकते हैं कि इस खैबर पख्तूनख्वा में जो बदअमनी हो रही है उसका जिम्मेवार कौन है? आपकी सूबाई हुकूमत है, आपकी नाअहल नालायक सूबाई हुकूमत है। आज वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान के घर में लोग सड़कों पे निकले हुए हैं दहशतगर्दी के खिलाफ। सुवात में दोबारा बच्चों के बस पे एक अटैक हुआ, जो हम कहते थे कि हमने दहशतगर्दों की कमर तोड़ दी थी। आज दोबारा देखें कि इन नालायकों के हाथ जब हुकूमत आई तो ये सिचुएशन आ गई है। फैसल करीम कुंडी साहब से भी जानेंगे कि दहशतगर्दों की कमर क्या हुकूमत ने तोड़ी थी या वहाँ की सियासी इंतजामिया ने, सियासी हुकूमत ने, सियासी पार्टियों ने तोड़ी थी। लेकिन बहरहाल इस पर आगे चलते हैं। जो आज़म सवाती साहब की जो गिरफ्तारी हुई है उस पर बड़े लोगों के सवालात हैं। एतजाज़ अहसन साहब एक दिन कबल उसी किस्म की बात कर रहे थे। उनके खिलाफ उनकी अपनी पार्टी तो कार्रवाई कर रही है, लेकिन आज़म सवाती के खिलाफ FIA कार्रवाई कर रही है। आज जब सेनेट में एहतजाज हुआ तो वहाँ पर सीनियर सेनेटर्स जो थे वो क्या कह रहे थे वो सुनते हैं। जो कुछ आज आज़म सवाती के साथ हुआ है वो हमारे किसी के साथ भी हो सकता है। बिल्कुल बिल्कुल। और मैं ये आपको बता दूं, आज़म सवाती साहब की तरफ से पैगाम ये है कि जो कुछ उनके साथ हुआ है उससे बेहतर उन्हें गोली मार दी जाए। ये सूरत हाल है। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और जो हमारे पैनलिस्ट हैं उनसे आपका तारुफ करा देती हूँ। हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मौजूद हैं फैसल करीम कुंडी साहब, जो कि स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर ऑन पॉवर्टी एलिवेशन एंड सोशल सेफ्टी, सेंट्रल सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मेंबर CEC, फॉर्मर डिप्टी स्पीकर नेशनल असेंबली। आपका तो प्रोफाइल बढ़ता चला जा रहा है कुंडी साहब, और जब से आप स्पेशल असिस्टेंट बने तो आप पहली दफ़ा मेरे प्रोग्राम में मेरे ख्याल आए, तो उसकी पेशगी मुबारकबाद आपको। शुक्रिया, मैं लॉन्च चैनल पे आता रहता हूँ। नहीं, मैं अपने प्रोग्राम की सर बात कर रही हूँ। अच्छा जी, सेनेटर ओनाबाज वफ़ी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, PTI सेनेटर, रीजनल प्रेसिडेंट PTI साउथ पंजाब, फॉर्मर स्पेशल असिस्टेंट टू प्राइम मिनिस्टर। बहुत शुक्रिया ओनाबाज वफ़ी साहब आपका भी। एजाजुल हक साहब, प्रेसिडेंट PMLZ, फॉर्मर फेडरल मिनिस्टर। बहुत शुक्रिया एजाजुल हक साहब आपका भी। वो कोई 5 सवाल जो आज के प्रोग्राम में उठाने हैं वो सामने रख देती हूँ। बाकायदा प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे। सवाल नंबर 1, सवात का अमन एक बार फिर खतरे में, वफाक और सूबे का जिम्मेदारी लेने से गुरेज, अवाम सड़कों पर जिम्मेदार आखिर है कौन? सवाल नंबर 2, इमरान खान का कराची में जलसा, लॉन्ग मार्च की कॉल ताख़ीर का शिकार, वजूहात क्या?
सवाल नंबर 3, 16 अक्टूबर को 8 कौमी और 3 सूबाई हलकों के ज़िमनी इंतखाबात, हुकूमत की इंतखाब मुलतवी कराने की दूसरी कोशिश भी नाकाम, खौफ क्या है? सवाल नंबर 4, बयानात की नौयत एक जैसी मगर एहतजाज एहसन के खिलाफ पार्टी, जबकि सेनेटर आजम सवाती के खिलाफ FIA की कार्रवाई, ये दोहरा मयार क्यों? सवाल नंबर 5, अगर क़ब्ल इस वक्त इंतखाबात का फैसला हुआ तो किसी के दबाव में नहीं, मुल्क की मफाद में होगा, ख्वाजा आसिफ का बयान, क्या ये ऑप्शन ज़ेर गौर है? प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं फैसल कुंडी साहब से बात का इस हवाले से आगाज़, क्योंकि आपने सवात पे बात भी की है। सवात का अमन एक बार फिर ख़तरे में, सवात में जो कुर्बानियाँ दी हैं, चाहे वो सिविलियन साइड पर हो या दूसरी साइड पर हो, हमारे सामने है। वजूहात क्या बन रही हैं? कोई जिम्मेदारी क्यों नहीं ले रहा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये कुछ काफ़ी अरसे से ये चीज़ चल रही थी। TV चैनल्स पे शायद नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन सोशल मीडिया पे काफ़ी आ रहा था। अब ये है कि आपने जो इंट्रो में कहा कमर तोड़ दी, देखें उसमें हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस के नौजवानों ने, हमारे सियासतदानों ने, हमारे वहाँ के लोकल शहरियों ने, सब ने कुर्बानी दी। आपको याद होगा कि जब हमारी हुकूमत थी 2008 से 13 में, तो ये डिमांड थी कि यहाँ पे निज़ाम अदल रेगुलेशन नाफिज किया जाए। और आपको ये याद होगा कि हमने पार्लियामेंट में, उन्हीं का कहना है कि हमने निज़ाम अदल रेगुलेशन को पास करवाया। बहुत हमारे ऊपर एतराज़ात थे, लेकिन हमने पास करने का, उन्होंने कहा हम इस पार्लियामेंट की जो है, हम उस पाकिस्तान की पार्लियामेंट का रेगुलेशन नहीं मानते। फिर वहाँ पर स्वात ऑपरेशन हुआ, दुनिया की सबसे बड़ी नकल मकानी वहाँ पर हुई, वहाँ पर लोगों को बात किया, लोगों ने मिलकर अपने सिक्योरिटी फोर्सेस और हुकूमत के बैक पे खड़े होकर उन्होंने वहाँ पर जो है उसका ऑपरेशन कामयाब किया। बड़ा हमने अमन की तरफ सफ़र तय करने की कोशिश की भी, उसके बाद भी हुकूमतें आई, उन्होंने भी की। वाहिद PTI थी जो कहती कि ये हमारी जंग नहीं है। अगर आपकी जंग नहीं है तो आपने इस 4 साल दौर में बोला कि हमारी जंग नहीं है, फिर आप डिसोन करते हैं उन शहादतों को जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं। आज आप देखें कि आज दोबारा स्वात नहीं, खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ़ इलाकों में ये आवाज़ें उठ रही हैं। अगर वो मीडिया पे नहीं आ रही हैं, वो सोशल मीडिया पे आ रही हैं। आज अगर आपको न चाहते हुए भी शायद आप स्वात का वो जुलूस और वो जो लोग निकले आपको दिखाना पड़ गया। आज ये महमूद खान वज़ीर आला साहब का अपना शहर है, 10 साल इनकी यहाँ पर हुकूमत है, तकरीबन 10वां साल है। बड़े मतलब है कि सवाल तो है ना कि जो दहशतगर्दों के जत्थे वहाँ पर वापस आए हैं, कैसे क्यों आए हैं? सवाल तो ये सवाल तो ये कि हमें हुकूमत, देखें इसका जवाब कौन देगा? इसका जवाब तो देखें, पहली बात तो ये कि उस सूबे की हुकूमत है वो बताए क्यों आए हैं, कैसे हैं। उसके बाद अगर उनको कोई सपोर्ट चाहिए तो देखें, आप अगर सियासत करेंगे इस चीज़ पर, सियासत इस पर नहीं होती है। आपको आपके पास अगर उसकी सपोर्ट ही नहीं है, आप फेडरल गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट कर सकते हैं हमें सपोर्ट करें। लेकिन आज जिस तरीके से लोग निकले हैं, उन्होंने कहा कि हमारे ऐसे हुए। और आप एक चीज़ देखें, ठीक है, ये एक ऐसा मोड़ था जब मलाला यूसुफजई सैलाब ज़दगान का विजिट कर रही थी इलाकों का, और दूसरी तरफ वही एक्शन रिप्ले हुआ बस पे दोबारा या वैन पे, बच्चों की वैन। लेकिन मसला थोड़ा सा ये था कि वहाँ पे जिम्मेदारी कबूल नहीं की गई। हम नॉर्मली या यूजुअली हमने ये प्रैक्टिस देखी है कि जब तालिबान TTP कोई कार्रवाई करती है, वो बड़ा बबांगे दौल, बड़े ऑनर के साथ अपनी जिम्मेदारी कबूल करती है। तो यहाँ पे लोगों ने कहा कि जी ये इधर के हो सकते हैं, बट एनीवेज को ज़रा आगे लेके चलते हैं। जाजुल हक साहब, आप इन कार्रवाइयों को किस तरह से देख रहे हैं? ये मुनज़्ज़म कार्रवाइयाँ हैं दहशतगर्दी की, और फिर वही वाली बात है, जिम्मेदारी कोई नहीं ले रहा। अगर दहशतगर्दों के ये जत्थे हैं, वो वहाँ पर आ कैसे गए? वहाँ के जो बॉर्डर्स हैं वो तो अफगानिस्तान से नहीं मिलते, तो फिर ये कहाँ से जत्थे आ रहे हैं, किस तरह से वहाँ पर रह रहे हैं, और किस तरह से, किस मजबूरी के तहत फिर लोग सड़कों पर निकले? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूँ लोग ठीक निकले सड़कों पर, और कब तक बर्दाश्त करेंगे ये जो कुछ हुआ है वहाँ पर। देखें, बात यह है कि कुछ एरियाज़ ऐसे हैं मुल्क के, पहली बात तो हमें ये नहीं कहना चाहिए कि ये KP की नाअहल हुकूमत है, ये मरकज़ की नाअहल हुकूमत है, क्योंकि फिर हम पाकिस्तान की बात नहीं कर रहे। इस वक्त जो कुछ स्वात में हो रहा है या किसी और जगह पे हो रहा है, ये पाकिस्तान में हो रहा है। तो एवरीबडी इज़ रिस्पॉन्सिबल, वेदर इट इज़ द सेंट्रल गवर्नमेंट और इट इज़ द KPK गवर्नमेंट। लेकिन देखें, ट्राइबल एरियाज़ में वो फाटा का एरिया सारा ले लें, सवात का एरिया ले लें, लॉ एंड ऑर्डर किसके हाथ में है? सूबाई हुकूमतों के हाथ में तो है नहीं लॉ एंड ऑर्डर इन इलाकों का जहाँ पर दहशतगर्दी हो रही है। वहाँ पे तो पैरामिलिट्री ट्रुप्स हैं, पैरामिलिट्री सिक्योरिटी एजेंसीज़ हैं जिन्होंने लॉ एंड ऑर्डर को कंट्रोल करना है हुकूमत के साथ मिलकर। देखिए, हमारा जो सिस्टम है ना लॉ एंड ऑर्डर का, चाहे वो सूबाई हो चाहे वो मरकज़ी हो, वो टोटली पोलिटिसाइज हो चुका है। अब वो ये नहीं देख रहे कि क्या करना है, उन्होंने ये देखना है कि जी FIA को, दीगर एजेंसियों को, पंजाब पुलिस को, मरकज़ की पुलिस को
KPK की पुलिस को कैसे इस्तेमाल करना है और किसके खिलाफ इस्तेमाल करना है, ये हमारा ट्रेंड बनता जा रहा है। और हालात दिन ब दिन खराबी की तरफ जा रहे हैं। कितने 80,000 लोगों की हमने जानों की कुर्बानी दी, हमने सीखा ही कुछ नहीं अभी तक। देखें, सबसे बड़े अफसोस की बात तो ये है, $150 अरब का नुकसान हुआ, हमने सीखा ही कुछ नहीं। आज हमारी मतलब कि इकॉनमी का वो हाल है कि अगले 6 महीने में, इसहाक डार साहब ने ये कहा कि हम अगले 6 महीने तक हालात को ठीक ही नहीं कर सकते। डॉलर जो कि नीचे आ रहा था उसकी उड़ान शुरू हो गई है दोबारा। हाँ, तो बिल्कुल, इन हालात में इकोनॉमी पे आऊंगी, क्योंकि फिर तो मिफ्ता इस्माइल ही सही चल रहे थे ना। अगर उन्होंने भी 6 महीने नहीं करनी थी, इन्होंने भी आके 6 महीने नहीं करनी थी, तो फिर आवाम को क्या 6 महीने बाद आप कहेंगे जी इलेक्शन है, हमारे पास टाइम ही नहीं था। इजाज़ साहब, मैं दोबारा इजाज़ुल हक साहब मैं आपकी तरफ आती हूँ। ऑन अब्बास बप्पी साहब, अब ये जो एक ब्लेम गेम शुरू हो गया है, क्योंकि KP में आपकी हुकूमत है, वफाक में सबकी हुकूमत है, तो इसकी कोई जिम्मेदारी लेगा? ये कह रहे हैं कि PTI की जिम्मेदारी है, क्योंकि पिछले 10 साल से आप हुक्मरान नहीं कर रहे। आप अपनी जिम्मेदारी से बरी उज़्ज़मा तो नहीं हो सकते? बीबी बरी उज़्ज़मा कोई नहीं हो सकता। और जैसे इजाज़ुल हक साहब ने फरमाया कि जितने भी स्टेक होल्डर्स इस वक्त सिस्टम में मौजूद हैं, उन सबको जिम्मेवारी लेनी पड़ेगी। लेकिन थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड इसका समझने की कोशिश करते हैं। जब 2009 में ऑपरेशन स्टार्ट हुआ था राह हक, उस वक्त भी सवात में ऑपरेशन हुआ था। उस वक्त की इस ऑपरेशन आर्मी ने हैंडल किया था और फेडरल गवर्नमेंट की उस वक्त डायरेक्शन हुआ करती थी। आप ये देखिए कि सवात में जहां पे इंसर्जेंसी हो रही है, जहां पे TTP पाई जा रही है, सवात का डायरेक्ट बॉर्डर इस वक्त अफगानिस्तान के साथ मौजूद नहीं है। ये जितने लोग अपेरेंटली जो आए हैं वो सारे दीर के हैं, तो कोई ना कोई तो बॉर्डर क्रॉस हुआ होगा। अपेरेंटली कोई ना कोई इस वक्त निगोशिएशन जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की है वो शायद काबुल में चल भी रही है TTP के साथ। और इससे पहले कि वो निगोशिएशन खत्म हो पाती, जो TTP के लोग हैं वो वापस आना शुरू हो गए थे। और आपको याद होगा जुलाई के एंड में, अगस्त के फर्स्ट वीक में मुराद सईद ने सबसे पहले इशू को रेज किया था कि इस तरह सवात में इशू बन रहा है। ये जो इशू है वो लोकल गवर्नमेंट के बस से बाहर है। आई मीन TTP या बॉर्डर के बाहर से लोग क्रॉस करेंगे, वो यकीनन लोकल पुलिस तो नहीं हैंडल कर सकती। तो उन्होंने इशू रेज किया था कि इसको फौरन हैंडल किया जाए। इस वक्त हालात ये हैं कि आपको याद हो सितंबर की 13 को और सितंबर की 16 को 2 अटैक हुए थे, जिसमें शायद अमन कमेटी के सरबराह को भी शहीद कर दिया गया था। और आज से ये 4 दिन पहले जिस तरह ड्राइवर को शहीद किया और बच्चियों को गोली मारी गई। अब हालात आगे बढ़ते जा रहे हैं। अब आप ये समझें कि वहां पे जो लोकल मशायरीन है उनका रोल तो बिल्कुल होगा। इंतजामिया भी एक एडेड बैलेंस किस्म की सपोर्ट तो प्रोवाइड कर सकती है, लेकिन जो फ्रंट एंड सपोर्ट है वो फेडरल गवर्नमेंट की होगी या फिर उसके बाद एस्टैब्लिशमेंट हमारे फौज के जो इदारों की होगी कि उनसे क्या बात करते हैं। ब्रेक से वापस आऊंगे, हमारे पेशावर के ब्यूरो चीफ हैं, उनसे भी जरा हम बात करेंगे। लेकिन सवाल यहाँ पर यही है कि सवात के बॉर्डर्स तो किसी और दूसरे मुल्क से नहीं लगते हैं, खासतौर पर जब अफगानिस्तान की बात करते हैं। हमारे बॉर्डर्स पे फेंस मौजूद है, उस फेंस 27 किलोमीटर तकरीबन, उस फेंस की मौजूदगी में, क्योंकि हमने खुद वहाँ पे जाके देखा है जो साउथ वजीरिस्तान, और हमें वहाँ पे ले जाया गया कि किस तरह से फेंस वहाँ पे नस्ब की गई है। कोई वहाँ पे रजिस्ट्रेशन के बगैर आ नहीं सकता, कोई रजिस्ट्रेशन के बगैर वहाँ से जा नहीं सकता। तो फिर ये जिनको ये TTP के जत्थे कह रहे हैं वो वहाँ पर आए कैसे? ये दीर और मट्टा के खासतौर पर पहाड़ियों को लेकर हमारे साथ मौजूद है पेशावर के ब्यूरो चीफ डॉन न्यूज़। अस्सलाम वालेकुम अली अकबर साहब, मुझे ज़रा एक सूरत हाल थोड़ी सी पिक्चर मुझे वाज़े करें। ये TTP के खिलाफ वहाँ के शहरी सवात के सड़कों पर हैं। TTP से पिछले पता नहीं कितने महीनों से या शायद साल से मुज़ाकरात हुकूमती सतह पर जारी हैं। TTP के जत्थे वहाँ पर आ भी जाते हैं और वहाँ पे कार्रवाइयाँ भी करते हैं। ये तमाम ये जो पूरा के पूरा एक पिक्चर बन रही है, इसको आप किस तरह से वाज़े करेंगे? ये हो क्या रहा है? जी बस आप ये समझे कि बगैर किरदारों का एक थिएटर है जो चल रहा है इस वक्त सवात में, और इंतहाई तशवीशनाक सूरत हाल है। और उसकी मुझे जो समझ आ रही है, जो हम ऑब्जर्व कर रहे हैं इस वक्त, सूबाई और हुकूमत जो है वो इंतहाई गैर संजीदा सवात को देख रहे हैं। अभी तक जो हमारी पॉलिसी है दहशतगर्दी और तालिबान के हवाले से वो कोई मुअस्सर नहीं है, जो कि आज से 6 महीने या साल पहले रियासत ने मतलब जो है तालिबान के हवाले से एक पॉलिसी बनाई थी मुज़ाकरात की, कि उनसे मुज़ाकरात किए जाएंगे और उनको मतलब जो है तो उनका एक नरम सा मैसेज जा रहा है। और इस वक्त भी हुकूमत जो है वो मुज़ाकरात के डिनाइल में नहीं है, बल्कि कहते हैं सूबाई हुकूमत के तर्जुमान के उनके साथ मुज़ाकरात जारी है। जबकि दूसरी जानिब आप देख रही है कि हर दूसरे तीसरे दिन कोई ना कोई वाक़या जो है वो होता है, और उसकी तालिबान की ने जिम्मेदारी भी उसकी ली है, और जिनकी नहीं ली है तो वो भी
तालिबान ही कर रहे हैं, लेकिन वो जो उनके है दड़े है। तो ये किस तरह की पॉलिसी है, किस तरह के मुज़ाकरात है कि वो जो खुद करते हैं तो उसकी जिम्मेदारी लेते हैं, और जो मतलब जो उनके बंदे हैं उनके मुताबिक हमें मुख्तलिफ दड़े है तो मतलब जो वो ये कार्रवाई कर रहे हैं, तो जिनकी जिम्मेदारी नहीं ली जाती है। लेकिन नुकसान तो है इसका पाकिस्तान को हो रहा है, सवात को हो रहा है, और इसीलिए अवाम को क्योंकि मुस्तकबिल की फिक्र है और वो ये हालात एक दफा देख चुके हैं 2007-8 में, तो इसीलिए अवाम जो है वो घबराई हुई है। और इस वक्त उनकी फरियाद सुनने वाले के लिए कोई हुकूमती बात, कोई बंदे न सूबाई न मरकजी मतलब वो जा रहे हैं। हम जो देख रहे हैं इस वक्त जो है पाकिस्तान की हुकूमत की, मरकजी हुकूमत की, सूबाई हुकूमत की और रियासत की जो है, इस हवाले से एक वाज़ेह पॉलिसी इनको अपनानी चाहिए ताकि उसी के मुताबिक जो है वो काम करे। अच्छा, प्रायोरिटीज अली अकबर साहब माजरत के साथ प्रायोरिटीज फिलहाल कुछ और हैं, तो इस वजह से शायद वो इशू निगलेक्ट हो रहा है। बट द थिंग इज कि जो हमारी पॉलिसी है, जो अभी करंट पॉलिसी है, या जो हमारी पॉलिसी, आपको लगता है कि वो वक्त है कि उसको रिव्यू करें? क्योंकि अगर तालिबान के साथ हम मुज़ाकरात करते रहेंगे और दूसरे धड़े अटैक करते रहेंगे तो फिर तालिबान के साथ जो मुज़ाकरात किए जा रहे हैं वो तो फिर गैर मानी हो जाते हैं। या अगर तालिबान कहेंगे जी हमारा धड़ों पे कंट्रोल ही नहीं है, तो फिर मुज़ाकरात एक फ्रैक्शन से करके फायदा क्या? एग्जैक्टली सही तरफ आपने निशानदेही की है कि किस तरह की पॉलिसी हम लेके जा रहे हैं कि जिसका नुकसान हमें हो रहा है। अब सवाल जो है वो आप देख रही है कि रोजाना की बुनियाद पर हजारों आवाम जो है वो निकल आती है। इसी तरह अब तो पिंडी और इस्लामाबाद में भी सवात के लोगों ने मुजाहरे शुरू कर दिए, और इसका ये जो पॉलिसी न होने की वजह है, या जो सूबाई हुकूमत या मरकजी हुकूमत अपने आप को अलग रख रही है, तो उसका नुकसान ये हो रहा है कि मतलब जो है दहशत गर्दों का बयानिया वो आगे जा रहा है, क्योंकि अवाम जो है अब खुल के फौज के खिलाफ बयानात भी दे रही है और मतलब जो उस तरफ जा भी रही है। तो इस वक्त की जरूरत है कि पाकिस्तान रियासत ये वाज़ेह करे कि उन्होंने करना क्या है। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया जी अली अकबर हमसे बात करने का, क्योंकि मसला यहाँ पर ये, और जो कुंडी साहब आप 8 की या 2009 की जो एग्जाम्पल दे रहे हैं, वफाक में आपकी हुकूमत थी और इत्तेहादियों की हुकूमत थी, एएनपी आपके साथ उस वक्त इत्तेहादी थी, और जाहिर सी बात है केपीके में भी यही था, वहाँ पर एएनपी की हुकूमत थी, वहाँ पे पीपल्स पार्टी वहाँ की इत्तेहादी थी। तो मामला खुश उसलूबी से तय हो गए थे क्योंकि सब एक पेज पे थे। यहाँ पर मसला ये है कि एक पेज पे कोई नजर नहीं आता, प्रायोरिटीज की बात है। मैं थोड़ा सा बात आ जाती हूँ एतजाज अहसन साहब पे, जो आजम सवाती वाला भी वो सेनेटर है। एतजाज अहसन साहब इसी किस्म का जब एक बयान देते हैं, उन पे फिलहाल तो कोई कार्रवाई नहीं होती, लेकिन जब आजम सवाती साहब देते हैं तो FIA की फौरी तौर पे कार्रवाई होती है। बाद में पीपल्स पार्टी की जानिब से आता है कि आसिफ अली जरदारी साहब की हिदायत पर पार्टी कार्रवाई करेगी एतजाज अहसन साहब पर। क्या पार्टी ने ये तय कर लिया है? क्योंकि वो लेटर तो मैंने देखा है, लेकिन आप तर्जुमान भी हैं तो आपके मुंह से सुनना चाहती हूँ कि एतजाज अहसन साहब के खिलाफ कार्रवाई होगी। राना सनाल्लाह साहब कहते हैं वो ज़हनी तवाज़ुन खो चुके हैं। देखिए, मैं सिर्फ स्वाद पे एक लाइन देना चाहता हूँ, जो मेरे ओन बब्बी साहब ने बात की बिल्कुल मैं समझता हूँ गलत बयानी से काम लिए। सूबाई हुकूमत जब मरकज़ी हुकूमत से रब्ता करेगी, सपोर्ट मांगेगी, तो डेफिनेटली अगर मरकज़ी हुकूमत ने सपोर्ट नहीं की तो फिर ये बात कर सकते हैं। अजलक साहब कहते हैं कि वो फाटा के इलाका, फाटा नहीं है, अब वो मर्ज हो चुका है, तो वहाँ पर जो है वो अब वो मर्जर के बाद जो है फाटा नहीं रह चुका। अगर वहाँ पर FC मौजूद है तो सूबाई हुकूमत के कहने पे मौजूद है। अगर सिंध में FC मौजूद थी, रेंजर्स मौजूद थी, तो सूबाई हुकूमत की रिकमेंडेशन पे थी। तो अगर KP में FC मौजूद है तो सूबाई हुकूमत की रिकमेंडेशन। अगर सूबाई हुकूमत कैपेबल नहीं है, इस पर पॉलिटिक्स नहीं करनी चाहिए कि ये हो रहा है या वो हो रहा है। अगर आप नहीं है, आपको सपोर्ट चाहिए तो बिल्कुल होता है। बड़ा भाई किसके लिए होता है? इसीलिए होता है कि सपोर्ट दे। आप अगर सूबाई हुकूमत नहीं उस पर भाई तो माने वो नहीं, वो माने ना माने, नहीं, हम अपनी सियासत में अपने सूबे को तबाह नहीं कर सकते हैं, अपने लोगों को नहीं मरवा सकते हैं। अगर हम सियासत करेंगे, हम यहाँ बैठेंगे तो बिल्कुल करें, ये इस चीज़ पे होना चाहिए। जहाँ तक आपने बात की है, ये इसमें थोड़ी सी मैं तस्दीक करूँ, इसमें प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब ने कोई एक्शन नहीं लेना, क्योंकि प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब ने आपने कहा कि प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब ने इसके ऊपर एक्शन लेना। हमारे पार्टी के नहीं, मैंने कहा उनकी हिदायत नहीं, हमारे पार्टी के अहदेदारों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, पंजाब में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उन्होंने अपने रिजर्वेशन शो किए हैं पार्टी को उन्होंने अपना एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए भी, और उन्होंने ये पैगाम भेजा है कि इस पर देखिए एतजाज जरदारी साहब ने कुछ नहीं कहा कि कोई कार्रवाई होनी चाहिए। नहीं, कोई जरदारी साहब के बिल्कुल ये गलत वो ओके, मैंने कहीं पढ़ा था, सोशल मीडिया पे चल रहा था, और ये चीज़ ऐसी कोई बात नहीं है। देखिए, एक्शन अगर लेगा, हमारी तरफ अगर शो का नोटिस इशू होता है, वो पार्टी के सेक्रेटरी जनरल इशू करते हैं। ठीक है, अब वो पार्टी के सेक्रेटरी जनरल जो है हमारे हैं, वो नैयर बुखारी साहब, वो उस पर वो करेंगे, क्योंकि जो है वो अगर
پارٹی کے عہدیدار نہیں ہے اعتزاز احسن صاحب، اس وقت ان کے پاس پارٹی کا کوئی عہدہ نہیں ہے، نہ وہ پارٹی کے ترجمان ہیں، تو اس لیے جو ہے آپ تو پارٹی لائن بھی فالو نہیں کرتے ویسے، وہ میرے خیال میں کہ وہ جو ہے وہ زمان پار کی جو پڑوسی ہیں وہ اپنا جو ہے پڑوسی پن شاید نبھا رہے ہیں۔ ماضی میں بھی ان کا دیکھیں ایک رول تھا، وہ سی ویسی صاحب کی گاڑی، ابھی کوئی کارروائی آپ کی ہماری کی طرف سے ابھی اس وقت تک کوئی کارروائی نہیں ہوئی، لیکن ہمارے رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا کہ ان کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے، ایسا ہی ہے؟ نہیں، ایسی کوئی بات تو آپ لوگوں نے رانا ثناء اللہ صاحب کو جواب دیا کہ کیسی بات کر رہے ہیں؟ دیکھیں میں کیونکہ پارٹی پالیسی کے مطابق سٹیٹمنٹ اعتزاز احسن صاحب نے دی ہے تو پارٹی اس کے اوپر وہ نہیں کر سکتی۔ دیکھیں انہوں نے اگر اعتزاز احسن صاحب نے پی ایم ایل این کے کسی لیڈر کے خلاف بیان دیے، ان کی لیڈرشپ کو ہوا تو اعتزاز احسن صاحب خود ہی جواب دیں ان کو، ہم نے تو نہیں کہا اعتزاز احسن صاحب کو کہ آپ کی پارٹی پالیسی یہ اور آپ اس قسم کی اسٹیٹمنٹ دیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی اس اسٹیٹمنٹ کو نہیں کرتی ہے، میں نے پہلے ہی کہا تھا، ایک پروگرام میں پہلے بھی کسی میں تھا کہ ہمارے وہ نہیں ہے، ایک زمانے میں وہ چیف جسٹس صاحب کی بھی گاڑی چلا رہے تھے، پھر نوبت یہ آ گئی تھی ان کو 1 گھنٹے کا بھی ٹائم نہیں دیتے وہ چیف جسٹس صاحب کہ آپ جو ہے پریپریشن کر لیں، ان کو بولے ابھی 1 منٹ میں مجھے اس چیز کا جواب چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو یہ ان کے اپنا ہم اون ہی نہیں کر رہے، اور نہ پارٹی یہ پالیسی ہے، نہ پارٹی کے وہ اسپوکس مین ہے، نہ پارٹی کے۔ میں کوئی یہی سوال لے کے ذرا اعجاز الحق صاحب آپ کے پاس آؤں گی۔ سر یہ جو ڈبل اسٹینڈرڈ ہم دیکھ رہے ہیں تو اس پہ مطلب اگر ٹھیک ہے بات غلط ہے اور بات غلط ہے نہیں، اس طرح سے ہونا چاہیے، کسی کو کسی پرسنالٹی کو کسی انسٹیٹیوشن کو، ہمارے ادارے ہیں ہمارے لوگ ہیں، ملائن نہیں کرنا چاہیے، لیکن اگر ملائن کرنا کرے گا کوئی تو پھر ٹریٹمنٹ بھی ایک جیسا ہونا چاہیے یا نہیں؟ اعجاز الحق صاحب بالکل، پہلے میں تھوڑی سی وضاحت کر دوں، کنڈی صاحب نے جو کہا کہ یہ فاٹا کا ایریا نہیں ہے، یہ مرج ہو چکا ہے، مجھے بالکل معلوم ہے کہ مرج ہو چکا ہے۔ میں نشاندہی کے لیے کہہ رہا تھا کہ آج بھی وہاں سے پاکستانی جھنڈوں کے اندر جو ہے وہ ہمارے جوانوں کی لاشیں آ رہی ہیں، آج بھی ان کے جنازے ہم پڑھتے ہیں ادھر ریس کورس میں جو میرے گھر کے قریب ہے، تو آج بھی وہاں پر ہماری جو سیکیورٹی فورسز ہیں وہ بڑی مطلب کہ کام کر رہی ہیں وہاں پہ۔ اسی طرح سے دوسری بات یہ ہے کہ موجودہ حکومت کو چاہیے کہ اگر ہمیں نہیں بتانا تو کم از کم پارلیمنٹ کے اندر بتائے کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ کیا نیگوسیشنز ہو رہی ہیں افغانستان کے اندر، اور یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ وہ دے وانٹ ٹو پٹ دا پریشر آن یو، کیونکہ ان کی ڈسکشنز میں کچھ چیزیں آئی ہیں جو ہم نے سنا ہے یا کچھ شنید ہوئی ہے، کچھ وہاں سے لوگ آئے ہیں جنہوں نے بتایا ہے کہ وہ ان کے ساتھ جو بات چیت ہو رہی ہے انہوں نے کہا ہم اپنے ویپنز بھی ساتھ لے کر جائیں گے اور ہمارے ساتھ یہ نہیں کرنا، ہمارے ساتھ وہ نہیں کرنا، تو یہاں پر وہ پریشر ڈال رہے ہوں گے کہ ہماری نیگوسیشنز جو ہیں وہ ہماری مرضی کے مطابق ہوں، تو اس لیے اس کو پارلیمنٹ میں بھی ڈسکس کرنا چاہیے یا کم سے کم نیشنل سیکورٹی کونسل میں کرنا چاہیے، یا جو نیکٹا بنا تھا جہاں پہ وہ ایکشن پلان تھا، نیشنل ایکشن پلان تھا، اس کے تحت کوئی نہ کوئی چیز جو ہے سارے، اگر وزیر اعظم تمام صوبائی جو وزراء اعلیٰ ان کو بلائیں اس ایشو پہ کہ بھئی اس معاملے میں ہم نے کیا کرنا ہے، تو میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسا ہوگا کہ وہ ساتھ نہیں دے گا۔ ٹھیک ہے، میں بریک لے لیتی ہوں، بریک سے آپ سے آتی ہوں، ذرا اس پہ ڈیٹیل پہ اور بات کروں گی کیونکہ وہ خود ایک سینیٹر ہیں۔ یہ جو ہم نے ڈبل اسٹینڈرڈز دیکھے ہیں، کنڈی صاحب تو کہتے ہیں کہ اعتزاز احسن صاحب کے اسٹیٹمنٹ کو پارٹی اون ہی نہیں کرتی، ان کے پاس کوئی پارٹی کا عہدہ نہیں ہے، اس لیے کوئی کارروائی بھی زرداری صاحب نے تو کم از کم کسی کارروائی کی ہدایت جاری کی ہی نہیں ہے۔ اور جو آج ایک اجلاس بھی ہوا قومی سلامتی کمیٹی کا، جس میں کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں اور بہت ڈیٹیل میں اس وقت نہیں جا رہی، لیکن سوال سمے ملک کے بعض حصوں میں امن و امان کو خراب کرنے کے واقعات کا جائزہ لیا گیا ہے۔ جو اعلامیہ جاری ہوا ہے اور متاثرہ خاندان سے افسوس کا اظہار کیا گیا، اور سخت قانون سے ہر فرد سے قانون سے سخت پوری طرح نپٹا جائے گا، سختی سے نپٹا جائے گا، اور وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ اور عباس بپی صاحب ذرا نظر ڈالیے گا، یہ جو میں آپ سے بات کر رہی تھی بریک کے جانے سے قبل کہ ڈبل اسٹینڈرڈ، اعتزاز احسن صاحب کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہوئی مجھے نہیں پتا، اور لیکن جو اعظم سواتی صاحب کے ساتھ ہوئی تو وہ اعتزاز احسن صاحب کے ساتھ کیوں نہیں ہو سکی، آپ کیا کہتے ہیں؟ چلے میں یہاں سے شروع کرتا ہوں، دونوں میرے سینئرز ہیں، کنڈی صاحب بھی، اعجاز الحق صاحب میرے سینئرز ہیں، ہم سارے ڈسکشن یہ کرتے رہ گئے کہ جی یہ جو تھا مطلب اس میں اعتزاز احسن کے ساتھ کیا ہو سکتا تھا کیا نہیں ہو سکتا تھا، جو بات ڈسکس کرنے کی تھی، جو بیسک جسٹ تھی وہ ہم مس کر گئے۔ جسٹ وہ تھی کہ جو اعجاز چودھری صاحب نے آج اسٹیٹمنٹ دی کہ اعظم سواتی صاحب نے کہا ہے پاکستان کی عوام کو کہ جو میرے ساتھ ہوا ہے اگر آج کے میرے ساتھ نہ ہوتا اس سے بہتر تھا مجھے گولی مار دی جاتی۔ بی بی جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم اور بی بی ہوا کو زمین پہ اتارا تھا، جو سب سے پہلی چیز تھی وہ ان کی جسم کو چھپانے کے لیے شاید پتے دیے تھے۔ یہ بیسک ہیومن رائٹس اور بیسک ہیومن انسٹنکٹس ہے کہ انسان کی زینت جو جانوروں سے علیحدہ کرتی ہے وہ ہمارے یہ کپڑے ہیں۔ آپ کسی بھی جرم کی کوئی بھی سزا دیکھ سکتے ہیں،
آپ میرے ہاتھ کاٹ سکتے ہیں, آپ میرے پاؤں کاٹ سکتے ہیں, آپ میری گردن کاٹ سکتے ہیں, آپ مجھے جلا سکتے ہیں, لیکن کپڑے اتارنے کا اختیار آپ کے پاس نہیں ہے. دنیا میں کسی جرم کی سزا یہ کام نہیں ہو سکتا. اور وہ بھی میں یہ نہیں کہوں گا کسی سینیٹر کے ساتھ, کسی پاکستانی, کسی مسلمان کے ساتھ یہ کام نہیں کیا جا سکتا. میں یہ کیوں کہوں کہ اعظم سواتی کے ساتھ کیا ہے تو اعتزاز احسن کے ساتھ, میں یہ سوال پہ جاؤں گا کہ آپ نے اعتزاز احسن کے ساتھ کیوں نہیں کیا. میرا سوال ہے اعظم سواتی کے ساتھ کیوں کیا, شہباز گل کے ساتھ کیوں کیا. یہ کون سی ایسی سزا ہے؟ انسان سے جرم ہو جاتے ہیں, انسان سے غلطی ہو گئی ہوگی, یہ کون سی غلطی کی سزا ہے کہ آپ مجھے میرے کپڑے اتار کے آپ مجھے اس کے بعد میری فلمیں بنانا شروع کر دیں؟ یہ کوئی ڈسکسیبل ٹاپک نہیں ہے. اس پہ کیا ڈسکشن کروں بیٹھ کے کہ اعتزاز کے کپڑے اتارنے چاہیے؟ میں آپ کو یہ کہوں نہیں اعتزاز کے کپڑے اتاریں کیونکہ اعظم سواتی اتارے, یہ کام نہیں کر سکتا میں. یہ میرے لیے ایک ڈپریسو قسم کی سٹیٹمنٹ ہے. اس پہ ڈسکشن کرنا ان اٹ سیلف از ڈسگسٹنگ. آئی ایم سوری, دیٹس ٹو پرسنل ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ. کنڈلی صاحب ویسے بات تو صحیح ہے نا, مجھے بتائیں گے کہ یہ پاکستان کا کون سا قانون ہے, کیونکہ یہ شکایت پہلی دفعہ نہیں ہے اور یہ شکایت سے سیاستدانوں کو بھی نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا ایک جرنلسٹ کو بھی پکڑا کراچی سے, ایک اینکر کو, تو اس نے بھی یہی شکایت کی. تو کیا آپ لوگوں نے کبھی اس میں انٹروین کرنے کی کوشش کی کہ یہ کون سی سزا ایسی جرم ہوتا ہے جس کی سزا کپڑے اتارنا قانون میں لکھا ہے؟ دیکھیں میں اس چیز کو سپورٹ نہیں کرتا ایز اے پولیٹیکل ورکر. جو بپی صاحب نے بات کی ہے بالکل ٹھیک ہی ہے. میں اس چیز کو سپورٹ نہیں کرتا, چاہے وہ اعظم سواتی ہے چاہے وہ عام شہری ملک کا, اس کے ساتھ یہ سلوک نہیں ہو چاہیے. جو تشدد گرفتاری کے بعد, تو میں بھی نہیں کرتی, آپ کا کام ایکشن لینا, آپ حکومت ہے. دیکھیں آج یہ بات ہوئی ہے اس کے اوپر حکومت, دیکھیں میں پارلیمنٹ کا حصہ بھی نہیں ہوں, میں حکومت کا ڈیفینیٹلی کیبنٹ کا حصہ ہوں, لیکن میں پارلیمنٹ کا حصہ نہیں ہوں. اس پہ قانون سازی ہونی چاہیے تھی, بہت پہلے ہو جانی چاہیے تھی. ہم سیاستدانوں کا قصور ہے, اس میں یہ بھی لوگ بھی شامل ہیں. یہ وہ نہیں ہے کہ اگر کہیں یہ نہیں شامل, ہم سب شامل ہیں اس میں قصوروار ہیں. کیا ہم نے قانون سازی کی ہے؟ جو ہم سب بیٹھے ہوئے ہیں, کیا ہم نے قانون سازی کی ہے؟ ہم نے نہیں کیا قانون سازی. اسی سب ہم قصوروار ہیں. کیونکہ جب ہم حکومت میں ہوتے ہیں کہتے ہیں مخالف کے ساتھ اگر یہ چیز ہو رہی ہے, فار ایگزامپل خدا نہ کرے ہو, ہم کہتے ہیں بہت اچھی بات ہو رہی ہے. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کل آپ کے ساتھ بھی یہ چیز ہو سکتی ہے. جب آپ کے دور میں لوگ اٹھائے جا رہے تھے یا جو کچھ ہو رہا تھا ان کے ساتھ, کیا آپ اس وقت کیسے ڈیفینڈ کر رہے تھے؟ کسی نے یہ کمپلین نہیں کی تھی کہ کسی کے اب یہ نہیں ہونی چاہیے, اس کے اوپر قانون سازی ہونی چاہیے, آنا چاہیے, سیاستدانوں کو بیٹھنا چاہیے, پارلیمنٹ میں قانون سازی لانی چاہیے. یہ خود سینڈ میں موجود ہیں, قانون سازی ان کو لانی چاہیے. ہم سب کو سپورٹ کرنا چاہیے سیزن قانون سازی کو. میں اس کو اپریشیٹ نہیں کرتا کہ یہ چیز وہ ہے. ہاں جہاں تک اسٹیٹمنٹس ہیں, باقی چیزیں ہیں, وہ ایک علیحدہ چیز ہے کہ انہوں نے کیا اسٹیٹمنٹ دی ہے کیا نہیں دی ہے. اگر اس کے کوئی اسٹیٹمنٹ غلط دی ہے, اس کی اپنی ایک سزا ہے, اس کو دیں سزا. وہ بھی یہی بات ہو رہی ہے, اس کی سزا ہونی چاہیے, بالکل ہونی چاہیے. کم از کم آپ قانون سازی کی حد تک آپ سپورٹ کرتے ہیں, اس پہ کرنی چاہیے, بالکل کرنی چاہیے. آپ کو انیشیٹو لیں گے؟ آئے یہ بیٹھے ہمارے ساتھ, بالکل ہم سب کا مشترکہ نہ بھی بیٹھے, سارے قانون آپ لوگ پاس کروا رہے ہیں, نیب سے ترمیم خود کروا رہے ہیں, ہر چیز خود کروا رہے ہیں, اس پہ کرنا ہے تو یہ دیکھیں نیب کی ترمیم کے تو پہلے دن سے ہم نے کہا ہے. دیکھیں ایک سیکنڈ نہیں, آپ کر لیں, میں کہتا ہوں ہم کریں گے, بالکل کریں گے. ٹھیک ہے, ایک بات صبر کریں نا, جلدی میں نہ جائیں نا, تھوڑا صبر کریں, جواب بھی سن لیا کریں. نیب کی قانون سازی کی ہم نے بات کی, ہم نے پہلے دن سے کہا ہے کہ نیب پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی استعمال ہوتا ہے, نیب پارٹیاں توڑنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. نیب ہم نے ہمیشہ 2008 سے 13 تک بھی ہم نے نیب کو استعمال کیا. یہ لوگ ہوتے تھے جب نکلتے تھے کہتے ہیں فلاں بندہ فلاں تاریخ کو گرفتار ہو رہا ہے. انہوں نے بھی نیب کو ہمیشہ اغوا برائے تاوان کے لیے استعمال کیا. مجھے پتہ ہے یہ اب ان کے لیڈر یہ الزامات لگاتے ہیں فلاں چور ہے, فلاں ڈاکو ہے. آپ نے کتنے لوگوں کو سزا دلوائی ہے؟ ہم غلط ہیں, ہم 100% غلط ہیں. آپ نے ہمیں سزا دلوائی 4 سال, کیا کیا آپ نے؟ صرف نعروں پہ, باتوں پہ, یہی بات ہوتی ہے. ہم ساری رات یہ لگے رہتے ہیں کہ یہ چور ہے, یہ ڈاکو, یہ ہمیں کہتے ہیں اور ہم ان کو کہتے ہیں. لوگ دیکھ رہے تماشا کہ سیاستدان کیا کر رہے ہیں, ایک دوسرے کو چور ڈاکو کر رہے ہیں. اگر ہم نے چوری کی ہے, میں نے چوری کی ہے, میں نے ڈاکہ ڈالا ہے, تو مجھے سزا دلوا دو نا. اعجاز الحق صاحب کی طرف جانا ہے. آن اباد بپی صاحب کوئی پلیز سر. میں صرف ایک سوال پوچھنا چاہوں گا اس پہ. اعجاز صاحب صرف ایک چیز ایڈ کر لوں کنڈی صاحب کی صرف اسٹیٹمنٹ کے اوپر, کہ ہمیں اب یہ ڈسکس کرنا ہے کہ جی ایک قانون سازی کرنی ہے کہ جو جرم میں پکڑا جائے گا اس کے کپڑے اتارنا کسی بھی قانونی ادارے کے اوپر جو ہے نا وہ غیر قانونی ہو جائے گا. اس پہ ڈسکشن کرنی ہے. یہ پھر ایک اور پیتھیٹک سٹیٹمنٹ ہے. نہیں, یہ تو بیسک ہم نے اپنے پارلیمنٹ کو مضبوط کرنا ہے. اگر آپ پارلیمنٹ کو مضبوط نہیں کریں گے, آپ اپنی داڑھی آپ اپنی داڑھی دوسرے کے ہاتھ میں دیں گے تو یہی حال ہوگا. اگر سیاستدان اپنی داڑھی دوسرے کے ہاتھوں میں دیں گے تو یہی حال ہوگا ہمارا. یہ بات تو آپ نے بالکل ٹھیک کی ہے, اس بات سے تو میں 100% متفق ہوں کنڈی صاحب کی. جی اعجاز الحق صاحب آج خواجہ سے صاحب نے بھی بڑا امپورٹنٹ اسٹیٹمنٹ دیا. انہوں نے کہا کہ انتخابات نہیں ہوں گے لیکن اگر کرنے پڑے تو پریشر میں نہیں, عوام کے مفاد میں ہوں گے. دوسری جانب عمران خان صاحب ڈیلے کیے جا رہے ہیں اپنی لانگ مارچ کی کال, کیا ان میں آپ کوئی نہ کوئی کنیکشن دیکھ سکتے ہیں یا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں کہیں نہ کہیں کوئی کنیکشن تو ہوگا, چاہے پریشر کے تحت کروائیں یا
خود سوچ کے کر لیں. جس وقت جو ملک کے حالات ہیں اس وقت, اس میں کوئی اور بہتر راستہ نہیں ہے. سب نے اکٹھے بیٹھنا ہے. 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے خان صاحب کا کہ آپ الیکشنز کو اناؤنس کر دیں. الیکشن اگر اگست میں اگلے سال جا کر انٹرم گورنمنٹ بننی ہے, 2 مہینے پیچھے کر لیں, 3 مہینے پیچھے کر لیں, سب بیٹھ جائیں اور جو آؤٹ اسٹینڈنگ ایشوز ہے اس کو ڈسکس کر لیں, تو کون سی قیامت آ جائے گی. اگر ہم اسی طرح انسرٹینٹی رہی, کنٹینیوٹی نہ رہی, اسٹیبلٹی نہ رہی, تو میں آپ کو یہ یقین سے کہہ سکتا ہوں, ابھی تو صرف موڈیز نے ہماری 5 بینکوں کی کیٹیگری سی کی ہے, ملک کی کیٹیگری سی کی ہے. آپ کے بانڈز نہیں ایشو ہو سکیں گے, آپ بوروئنگ نہیں کر سکیں گے باہر سے, تو سوائے نوٹ چھاپ لیں گے وہ بھی چھپ کے, کیونکہ IMF نے وہ بھی اجازت نہیں دی, اور انفلیشن کا وہ حال ہوگا کہ کسی کی برداشت میں نہیں ہوگا. تو خدا رہا میں سمجھتا ہوں کہ بیٹر سینس شوڈ پریویل. میں جب تھا پارلیمنٹ کے اندر, مجھے معلوم ہے اس وقت جاوید ہاشمی صاحب اور دیگر کو, یوسف رضا گیلانی صاحب تھے جن کو اریسٹ کیا گیا تھا, لیکن پھر ہم نے خود یہ بات کی تھی کہ بغیر اسپیکر اور چیئرمین سے پوچھے کسی کو کوئی اریسٹ نہیں کر سکتا, اور فوری طور پہ پروڈکشن آرڈر دیا جاتا تھا. اگر اجلاس چل رہا ہوتا تھا تو ان کو اسمبلی میں لایا جاتا تھا. ابھی یہاں تو بالکل ایک کالا قانون ہے, کوئی کسی کو پوچھ ہی نہیں رہا, جہاں سے مرضی راہداری سے اٹھا کے لے گئے. مطلب سینٹ کی پارلیمنٹ از سپوز ٹو بی دی سیفسٹ پلیس ان دا ورلڈ. مطلب کہ سب سے زیادہ اگر کسی کو کوئی خطرہ ہو پارلیمنٹ میں جا کے بیٹھ جائے کہ مجھے کوئی ہاتھ نہیں لگا سکے گا. اگر پارلیمنٹ کے اندر سے آپ کو اٹھا کے لے جاتے ہیں تو پھر تو یہ ایک بنانا ریپبلک بن جائے گی. جمہوریت کہاں گئی یہاں, ڈیموکریسی کہاں گئی یہاں. تو اس لیے میں یہ کہوں گا. جی سر کمپلیٹ کر لیں. جی میں یہی بات کر رہا ہوں, یہ کنڈی صاحب کی ذمہ داری ہے اس وقت, ہماری نہیں ہے, کہ وہ جا کر ان کو بتائیں, کیبنٹ میں جا کے یہ بات کریں اور کچھ حالات اس قسم کے لے کر آئیں. دیکھیں ایک دوسرے کو نیچا دکھائیں تو اپنی بات ہے, انا بھی ہے لوگوں کی, لیکن ہر کسی کی انا جو ہے وہ ملک سے بالا تر نہیں ہونی چاہیے. پہلے اپنے سے بالا تر تو ہے سب کی, لیکن ملک سے بالا تر نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے. آنر پپی صاحب, یہ فائنل کال آ کیوں نہیں رہی؟ اچھا بیبی, ایک جو یہ یاد رکھیے گا, یہ جو پولیٹیکل سٹرگلز ہوتی ہیں نا, اس کی کوئی ڈیڈ لائنز نہیں ہوتی, اس کی کوئی تاریخ نہیں دی جا سکتی کہ فلانی تاریخ کو میں اٹھوں گا, فلانی تاریخ کو میں آ جاؤں گا. ہر چیز کے محرکات ہوتے ہیں, اس کے انگریڈینٹس ہوتے ہیں. لانگ مارچ جس قسم کا پہلے ہم نے 25 مئی کو کیا تھا, اس میں اور اس لانگ مارچ میں بڑا فرق ہے. نہ پنجاب حکومت اس وقت ہمارے ساتھ تھی, نہ انہوں نے وہاں جانے دیا. اب حالات ذرا ڈفرینٹ ہے, اور 16 اکتوبر کا جو الیکشن ہے پرسوں والا, وہ ایک ٹیمپریچر گیج بھی موجود ہے عوام کو دکھانے کے لیے کہ عوام میں ان لوگوں کی کتنی بڑی ایک ریجیکشن موجود ہے. 17 جولائی کو بھی عوام نے فیصلہ دیا تھا, 16 اکتوبر کو بھی عوام ایک دفعہ فیصلہ دے دیں. جب وہ فیصلہ آ جائے گا عوامی مینڈیٹ کا کہ عوام نے ان کو ریجیکٹ کر دیا اور ان کا اب حکومت میں رہنا اب تسلسل نہیں ہے, اس کے بعد ڈیٹ دینا ایک بہت لاجیکل سٹانس ہوگا. That's great. مطلب ابھی آپ نے وہ ایک ٹیمپریچر چیک کرنا ہے. کیوں گھبرا رہے ہیں الیکشن سے؟ بار بار کوشش کریے حکومت کسی طرح سے یہ بلا ٹل جائے, لیکن بلا ٹل نہیں رہی. نہیں کوئی بلا نہیں ہے. دیکھیں ہم بھی یہی کہہ رہے تھے 4 سال سے کہ آپ استعفیٰ دیں, ضمنی انتخاب, ایک منٹ, الیکشن کرائیں. یہ الیکشن نہیں کرا رہے تھے, ہم نے ضرور اٹھایا. ضمنی الیکشن سے تو حکومت نہیں. میں تو کہہ رہا ہوں پچھلی دفعہ بھی جو الیکشن کمیشن نے ضمنی الیکشن ملتوی کیا تھا, غلط کیا تھا. اب ہو رہے ہیں, اتوار کو ہو رہے ہیں, اور انشاءاللہ الیکشن ہوں گے. آج پھر انہوں نے کہا پھر الیکشن نہیں ہونا چاہیے. الیکشن کمیشن کو اگر یہ چیز کرنی تھی اور آخری دن میں نہیں کرنی چاہیے. الیکشن کمیشن اگر یہ چیز کرتی ہے اس کو پوری پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ لینا چاہیے. لیکن میں اعجاز الحق صاحب کی ایک بات سے کہوں گا, پی پی کو آن بورڈ نہیں لیتی نون لیگ اس پہ. نہیں, الیکشن کمیشن کو, الیکشن کمیشن یہ فیصلہ کر رہی ہے. الیکشن کمیشن اگر یہ چیز فیصلہ, الیکشن کمیشن کو وزارت داخلہ لکھ رہی ہے, نہیں اس کو ریجیکٹ کر دے کو, وہ تو انہوں نے کر دیا نا. ٹھیک ہے. اعجاز الحق صاحب کی بات کو میں یہ کہوں گا, انہوں نے بات کی, بالکل ہماری ذمہ داری بنتی ہے. لیکن جب ماضی کی حکومت میں, جب عمران خان صاحب کی حکومت میں پارلیمنٹ ہاؤس پہ حملے ہوتے تھے, پارلیمنٹ لاجز پہ حملے ہوئے, نہیں جو ہوتے تھے, اگر اس وقت بھی آواز اٹھتی تو میں سمجھتا کہ میں اپریشیٹ کرتا. اس وقت بھی اگر پروڈکشن آرڈر ایشو ہوتے, آج ڈپٹی چیئرمین سینٹ کس کا ہے؟ چیئرمین سینٹ کس کا ہے؟ انہی کا ہے نا, پی ٹی آئی کا. پروڈکشن آرڈر ایشو کا ہے. ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے. تھینک یو ویری مچ کنڈی صاحب, تمام مہمانوں کو شکریہ. میرے سے کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.